याद रखो अल्लाह के बंदो, दीन वही है जो अल्लाह के नबी ने सिखाया, और जो भी बात के जमाने में होगी, अगर अल्लाह के नबी के दीन में उसका सबूत, उसकी दलील, उसका हवाला है, वो दीन बनेगा। और अगर नहीं है, लोग चाहे सारी दुनिया उसे मनाती रहे, वो दीन नहीं हो सकता। इसीलिए कहते हैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत की पाबंदी करो, नबी के तरीके की पाबंदी करो, और बिदातों से परहेज करो, बिदातों से बचो। यानी ऐसे काम जिसे दीन का काम समझते हो, नेक काम समझते हो, हालांकि उसका कोई सबूत नहीं, मत करो। देखो एक मिसाल आपके सामने देता हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज असर के बाद सुन्नत कोई भी पढ़ने से, नमाज फजर के बाद और नमाज असर के बाद कोई भी नफिल या सुन्नत पढ़ने से मना किया हुआ अल्लाह के नबी ने। अब एक साहब नमाज असर के बाद 2 रकात पढ़ रहे हैं, 2 रकात नमाज पढ़ रहे हैं, तो अहले इल्म में से बाज ने देखा तो मना किया, उसको कहा मत पढ़ो, ये नमाज पढ़ने का वक्त नहीं, मत पढ़ो। उस आदमी ने सवाल किया, जैसे आज हमारे भाई पढ़ते ना, नेकी का काम है कर ले तो क्या होगा, खाना ही तो खिला रहे, खिला दे तो क्या होगा, भाई मस्जिद ही में जमा होके कर रहे हैं क्या हो जाएगा, अल्लाह के नबी के नाम पे कर रहे हैं क्या हो जाएगा। देखो वही सवाल उस आदमी ने किया। उसने क्या किया पता है? उसने कहा अयुअज़्ज़िबुनिल्लाहु अलैस्सलात, कहा मैं नमाज पढ़ रहा हूं, क्या नमाज पढ़ूंगा तो अल्लाह मुझे अजाब देगा? यानी मैं शराब पीऊंगा, जुआ खेलूंगा, कलाम काम का अल्लाह जो करेगा, लेकिन मैं नमाज पढ़ रहा हूं, नमाज पढ़ूंगा तो अल्लाह मुझे अजाब देगा क्या? तो उन्होंने कहा कि नहीं, अल्लाह ताला नमाज पढ़ने पे अजाब नहीं देगा, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला नमाज उस वक्त तुम पढ़ रहे हो जिस वक्त नमाज पढ़ने की इजाजत नहीं, इसलिए अल्लाह अजाब देगा। और दीन यही है कि जो चीज कुरान और सुन्नत में है उसको करना दीन है। अब अगर किसी चीज को दीन समझकर आप कर रहे हैं, आपको अच्छा लग रहा है, आप कहें अच्छा काम करूंगा तो सब अजाब मिलेगा, क्या कहेंगे कि आपका अच्छा काम अच्छा नहीं है, इसलिए कि यह अच्छा काम वो नहीं जो अल्लाह के नबी ने सिखाया। यह है असल मसला ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के इकरार का मतलब। सुभान अल्लाह, क्या अजीब मंजर आप देखते हैं, एक तरफ उम्मत मुस्लिमा के बहुत सारे अफराद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह भी पढ़ते हैं और बहुत सारी बिदातों पर अमल भी करते चले जाते हैं, बिदातों पर अपनी जिंदगी गुजारते चले जाते हैं। ये दोनों जमा नहीं हो सकते बंदो। अगर बिदातें आपकी जिंदगी में है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का आपका इकरार पूरा नहीं है, और अगर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का इकरार पूरा है, सच्चा है, मुकम्मल है, तो फिर आपकी जिंदगी में बिदातों की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। हाज़िन गिरामी कद, बात बहुत लंबी हो रही, मैं बात को समेट कर खत्म कर रहा हूं। देखिए, मैंने कहा अल्लाह के नबी से पूछा गया इस्लाम क्या है, अल्लाह के नबी ने कहा 5 बातें इस्लाम, यानी इस्लाम के बुनियादी अरकान है, वो है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का इकरार करना। सच बताऊं तो अभी इसकी वजाहत ही पूरी तरह नहीं हो सकी, सच बता रहा हूं, अभी इसकी वजाहत ही पूरी तरह नहीं हो सकी, लेकिन बुनियादी बात आपके सामने मैंने रखी, यहीं से इब्तिदा है। और बुनियाद ही सही नहीं है तो आसमान तक भी इमारत ले जाओगे तो पायदार नहीं होगी। खिश्ते अव्वल चू नहद मेमार कज तासुरैया मीरवत दीवार कज, फारसी शायर ने कहा था कि पहली ईंट इमारत बनाते हुए टेढ़ी रखोगे, आसमान तक भी दीवार जाएगी तो टेढ़ी ही जाएगी, ऊपर जाके सीधी नहीं होगी। कलीमे की बुनियाद ही दुरुस्त नहीं कर पा रहे हो तो फिर क्या मुसलमानी तुम्हारी मेरी बाकी रहेगी, और क्या मेरी तुम्हारी मुसलमानी पूरी मुसलमानी बन पाएगी, और मेरा और आपका इस्लाम कैसे पूरा इस्लाम हो पाएगा? अल्लाह के बंदो, इसीलिए यहां से इब्तिदा करो। अब ये बुनियादें दुरुस्त होती हैं, सिर्फ इसी पे बस नहीं होता, बहुत सारे खुश होते हैं, नहीं हम तौहीद पर हैं, हमारी जिंदगी में बिदातें नहीं। ये तो अभी बुनियाद एक पूरी की। नमाज का क्या होगा? 5 वक्ता नमाज रुकन है। ज़कात का क्या होगा? ज़कात मालदार साहिब निसाब पे फर्ज है सालाना। ज़कात के साथ रोज़ों का क्या होगा? अभी महीना आ रहा है, उसका क्या होगा? और अगर अल्लाह ने इस्तिताअत दी है जिंदगी में कम से कम 1 मरतबा फर्ज हज है, उसे पूरा करना। ये बुनियादी अरकान है, और इन बुनियादी अरकान के बाद इस्लाम सिर्फ इन 5 बातों का नाम नहीं, ये इस्लाम की बुनियादें। इमारत सिर्फ बुनियादों पे नहीं खड़ी होती। अल्लाह के नबी ने कहा बुनियल इस्लाम अला खम्स, इस्लाम की बुनियाद 5 बातों पे रखी गई है। आप घर बनाएंगे तो क्या सिर्फ पिल्लर 5 खड़ा करके छोड़ देंगे? दीवारें बनाएंगे ना, दीवारें बनाएंगे, दरवाजे लगाएंगे, दरीचे लगाएंगे, इमारत मुकम्मल करो। और करने के लिए क्या करना पड़ेगा? वाजिबात और फराइज हैं, वाजिब और फर्ज हैं, वालिदैन के हक,
بیوی کے حق، شوہر کے حق، اولاد کے حق، پڑوسی کے حق، بہت سارے حق جو فرض ہیں آپ کے اوپر، ان واجبات کو پہچانو. یہ دیواریں ہیں جس سے آپ کی عبادت مکمل ہوگی. اور ایسی محرمات ہیں، حرام کردہ چیزیں اللہ تعالیٰ کی، بڑے بڑے گناہ ہیں، چوری ہے، جھوٹ ہے، قتل ہے، زنا ہے، سود ہے، جھوٹ بولنا ہے، بہتان باندھنا، بہت سارے بڑے بڑے گناہ جن کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے. ان حرام کاموں سے بچو. یہ اسلام ہے اللہ کے بندو. عبادات میں اسلام ہے، لوگوں کے ساتھ معاملات کرنے میں اسلام ہے. اسلام تو یہ کہتا ہے تم جانور کے ساتھ معاملہ کرو گے، تمہارے اپنے جانور کے ساتھ معاملہ کرنے میں بھی تمہارا اسلام ہے. تمہارے اپنے عادات و اخلاق میں اسلام ہے. اسلام کے جب ان تمام پہلوؤں کا احاطہ کرو گے نا، تب وہ اسلام میری اور آپ کی زندگی میں آئے گا جو صحابہ کی زندگی میں تھا. آج آپ اسلام کے اس مختصر تعارف کی روشنی میں اپنے آپ سے پوچھ کر دیکھو، ابھی ہماری اسلام میں کتنی کمی ہے، کتنا خلل ہے، کتنی کمزوری ہے. یہ مجھ کو اور آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آئے گا. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم پڑھیں، سنیں، سیکھیں، اور جو چیز سمجھ میں آتی ہے، مسلک، مذہب، جماعت، تنظیم، گروہ، میرا یہ مسلک ہے، میرے والدین کا یہ مسلک ہے، اللہ قیامت میں یہ نہیں پوچھے گا. اللہ یہ پوچھے گا میرا دین، میرا پیغام، میری کتاب، میری سنت، میرے دین کی باتیں تمہارے کانوں پہ پڑی تھی، تم نے ان کو سنجیدگی سے لیا کہ نہیں لیا. آپ ایک ہی مجلس میں سمجھ لیں ضروری نہیں، لیکن ایک ہی مجلس سے سمجھنے کی شروعات کریں، یہ ضروری. اللہ کے بندو آج ہی سے سمجھنا شروع کرو، اور جو چیز سمجھ میں آتی ہے آج ہی سے عمل کرنا شروع کرو. سفر لمبا ہوتا ہے، لیکن سفر وہ ہے جو جاری رہنا چاہیے. آپ سفر ہی کرنے کے لیے تیار نہیں، منزل پہ کہاں پہنچ پائیں گے؟ آپ آگے بڑھنے ہی کے لیے تیار نہیں، اسلام آپ کا میرا کیسے پورا ہوگا؟ ہم محنت کرنے کے لیے تیار نہیں، میرے اور آپ کے اسلام کی عمارت کیسے مکمل ہوگی؟ ضرورت اس بات کی. میں نے جو بات کی نا، یہ بنیادی بات، اور آپ مجھ سے پہلے جتنی تقریریں سنیں نا، وہ ساری اسلام کے اندرون کی باتیں، یہی اسلام کی تمام باتیں. اسلام بہت وسیع دین ہے، لیکن اس کی بنیادیں بڑی محدود ہیں، لیمیٹڈ ہیں. بنیادوں سے محنت شروع کرو، اور جب بنیادیں درست کرو گے، پہلے پلر کھڑاؤ گے، پھر دیواریں اٹھاؤ گے، پھر کھڑکیاں لگاؤ گے، دروازے لگاؤ گے، اور جب یہ گھر محفوظ ہو جائے گا تو پھر اندر سے بنانے سنوارنے کا بھی اہتمام کرو، رنگ روغن بھی کرو، نقش و نگار بھی کرو، اسی طرح سنتوں کی پابندی کرو، نوافل کا اہتمام کرو، آداب کو اپناؤ. اسلام کا مکمل ایک سسٹم ہے پورا کا پورا. اللہ کے بندو، میں نے جیسے کہا گفتگو کے آغاز میں، اسلام نام ہے اپنا سب کچھ اللہ کے حوالے کر دینے کا. سب کچھ اللہ کے لیے، اور سب کچھ پیارے نبی رسول اللہ کے طریقے پر. سب کچھ اللہ کے لیے، لیکن سب کچھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے مطابق کریں گے. یہی اسلام ہے.